सर चढ़ के बोलता है उर्दू ज़बां का जादू, सर चढ़ के बोलता है उर्दू ज़बां का जादू। इब्तिदा है रब्बे जलील के बाबरकत नाम से। जब कुछ नहीं था तब भी वही था, जब सब कुछ है तब भी वही है, और जब कुछ नहीं रहेगा तब भी वही रहेगा। सदर महफिल मोहतरम आदिल अशरफ साहब व मेहमान ज़ीवकार मोहम्मद मोहतरम अहमद अली बारकी साहब और महफिल में बाकी शुराई किराम, मेरी तरफ से प्यार भरा सलाम कबूल फरमाए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मुशायरे हमारी तहजीब और सकाफत के अजीम इदारे हैं। मुशायरे वो रक़्स हैं जो रक़ासा मंदिर के सहन में किया करती थी। हर दौर में इल्म व अदब की महफिलें सजा करती थी। ये महफिलें हर दौर के दानिश्वर बासलायत और आलमी इनकलाब हजरात कराया करते थे। आज भी उर्दू वर्ल्ड श्रीनगर ने एक मुशायरे का एहतमाम किया है। इस मुशायरे की सदारत मोहतरम आदिल अशरफ साहब करेंगे और मेहमानी ज़ीवकार मोहतरम अहमद अली बारकी साहब करेंगे। आज इस मुशायरे में हम सबसे पहले इब्तिदाई कलाम से हमें नवाजेंगे डॉक्टर हिलाल साहब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। गज़ल के कुछ अशार पेश है, लेकिन उससे पहले एक शेर आपकी नजर वो ये है, हर बार ये कहते हो कि तुम झूठे हो, हर बार ये कहते हो कि तुम झूठे हो, ये क्यों नहीं कहते हो कि तुम झूठे हो। वाह वाह। अब अशार पेश हैं, तो गजल का मतलब यूं है, बला देख कर यूं हुआ दिल परेशान, बला देख कर यूं हुआ दिल परेशान, पुकारा जहाने सुलैमान सुलैमान, कहर है बसूरत जरासीम मानो, कहर है बसूरत जरासीम मानो, अभी भी मवाके हैं पूजो न कहते हैं। शेर है, वाह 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 वाह। हयातो नज़ा है बदस्ते खुदा यूं, हयातो नज़ा है बदस्ते खुदा यूं, डराते अबरस में है तुमको ये नादा। शेर है, अजीजी सुनो ये फकीरों का फिक्रा, अजीजी सुनो ये फकीरों का फिक्रा, तेरा ये जहां है मलंगों का जिंदा। हजारों दफा हम मरे हैं जो जीते, हजारों दफा हम मरे हैं जो जीते, हमें तो न डर है न खौफो हिरास। मक्का है, डराए उसे क्या ये आतिश फिशां जो, डराए उसे क्या ये आतिश फिशां जो, जला है अजल से खिरामा खिरामा। दिल चाहता है दो शेर फिर आपकी नजर करूं। इरशाद इरशाद। ये आप तक किसी न किसी सूरत में पहुंच गई होगी ये गजल। इस गजल के दो तीन शेर चाहता है दिल की मैं आपसे शेयर करूं। दिया दिल पड़ी सिल मिला गम का सामा, दिया दिल पड़ी सिल मिला गम का सामा, मैं दामन संभालूं या चाके गिरे दूं। फलक पे जो महताब है ये जिगर था, अशरफ साहब जी, फलक पे जो महताब है ये जिगर था, जो जलता था मध्यम किरामा किरामा। असल में है इदराक आदम का फितना, असल में है इदराक आदम का फितना, कहाँ जानवर है पशेमा परेशान। कहीं तूने रखे हैं सूरज के चेहरे, ये क्या माजरा है कहीं है चिरागान। मक्का है,
जमाने में आशिक हुआ सिर्फ इस बार, जमाने में आशिक हुआ, जमाने में आशिक, क्या कह ले वाह गवा इस मुकाले का गालिब का दीवा, क्या कह ले। आशिर अशरफ साहब से मुल्तमिस है कि वो हमें अपना कलाम सुनाए। शुक्रिया मोहतरम। सदर मजलिस मोहतरम कादिम अशरफ साहब, मुंतज़िम और बाकी शुरा हज़रात को दीदा व बदीन शिवा मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इससे पहले कि मैं इस मुशायरे के हवाले से अपने आपकी रद्द करूँ, मसला एक शेर अर्ज़ है। मैं कत्ल हुआ हूँ, मैं कत्ल हुआ हूँ, मैं ही मुंज़िल ठहरा, मैं कत्ल हुआ हूँ, मैं ही मुंज़िल ठहरा, मैं एक सज्जन ठहरा, मैं कत्ल हुआ, मैं मुंज़िल ठहरा, मेरी आंखों में एक कज़न ठहरा, मुझे दिया काबिल हूँ मैं, मुझे काबिल हूँ मैं, दिल में सलातुल ठहरा, उनके जैसे का काबिल मैं, दिल में सलातुल नाज़रीन। तो एक मसला एक अर्ज़ है। दूर से दूर में रहता था पहले, दूर से दूर में रहता था पहले, मैं के सारे में होता था पहले, कहता वही था जो हक होता, कहता वही था जो हक होता, रुचि में अपनी जो रहता था पहले, रुचि में अपनी जो रहता था पहले, दूर हुआ है आज मुझसे, दूर हुआ है आज वो मुझसे, साथ वही जो चलता था पहले, साथ वही जो चलता था पहले, महफिल में आकर गया हूँ, महफिल में आकर गया हूँ, खुशा रहता था पहले, खुश था के तनहा रहता था पहले। ग्राम, मैं अब आपकी नजर एक गजल करना चाहूंगा, आप ध्यान से सुनिए। इरशाद इरशाद इरशाद। हंसते हुए चेहरे हाथों में गंजीर, हंसते हुए चेहरे हाथों में, कुछ लहू में डूबे और कुछ लहू में डूबे और किस्मत मेरी लिख दी है अज्ञान में, मेरी लिखी अज्ञान में, की कहो ताबीर है, मेरी ताबी की कहो ताबीर है, खुदियों से चमन मेरे गिला है, चमन मेरे गिला है, नहीं जिसमें तब ताबीर है, वैसे इसमें तर मेरी ताबीर है, कभी अपने कभी गैरू है, कभी अपने कभी गैरू है, झूठा जो बार वो नगर कश्मीर है, झूठा जो बार नगर कश्मीर है, मैंने खूब बहा अपना खूब बहा अपना, मेरा कातिल भी शायरी अमीर है, मेरा कातिल अमीर है, में खूब बहा अपना, मेरा कातिल शहर अमीर है, मस्जिद है ना पीर है, मस्जिद है ना पीर है, पंडित की दिल पीर है, पंडित है, हम सर उठा के जिए तो कैसे, सर उठा के जिए तो कैसे अशर, हर पल के सर पे हमारी शमशीर है, हर पल जो शमशीर है। और एक मतलब एक शेर है, चार सू ये हु का आलम है, चार सू ये हु का आलम है, वाह वाह, जाने की साल में जालम है, चेहरा चेहरा परेशान सा है, चेहरा परेशान सा है, क्या आलिम है क्या जालम है, क्या आलिम है क्या वाह, खुद से होता है हर कोई,
तुझसे है पेशी, आलम है, आलम है। मेरी तरह खुदा करे तेरा किसी पे आए दिल, मेरी तरह खुदा करे तेरा किसी पे आए दिल, तू भी जिगर को थाम के कहता फिरे के हाय दिल। अब हम मुल्तमिस है मोहतरम राशिद आजमी साहब से कि वो अपना कलाम सुनाए। राशिद आजमी साहब। सदर मस्जिद की इजाजत से मतला पेश कर रहा हूँ। इरशाद इरशाद फरमाए। जहाने आईन रूह है हम लोग, जहाने आईन रूह है हम लोग, अजल से ही सुर्ख रूह है हम लोग। यही कहीं आसपास होंगे, यही कहीं आसपास होंगे, बमिसले खुश रंग बू है हम लोग। क्या करें? अमानतें अपनी सौंपते हैं, अमानतें अपनी सौंपते हैं, कबीले की आबिरू है हम लोग। वाह वाह वाह। क्या कह रहे? अमानतें अमानतें अपनी सौंपते हैं, कबीले की आबिरू है हम लोग। न कोई चश्मा है खत्ते जामे, न कोई चश्मा है खत्ते जामे, के दस्त के हूबहू है हम लोग। कहीं पे हम है सुकूत तारी, कहीं पे हम है सुकूत तारी, कहीं पे तो हावहू है हम लोग। वाह वाह। हम इत्तिफाकन यूं मिल भी जाए, हम इत्तिफाकन यूं मिल भी जाए, मगर मयसर खुबू है हम लोग। हम ही है ताजीम अपनी राशिद, हम ही है ताजीम अपनी राशिद, खुद अपने कदरों की खू हैं हम लोग। बहुत खूब बहुत खूब। जहाने आई न रो है हम लोग, अजल से ही सुरो है हम लोग। एक और गजल से चंद एक अशार। इरशाद। नित नए ख्वाबों होते हैं, नित नए ख्वाब रोज बुनते हैं, चंद ही दिन जो जिंदा रहते हैं। वाह वाह वाह। करबे शब में शरीक रहते हैं, करबे शब में शरीक रहते हैं, कुछ आंखों में जलते हैं। कोई आवाज तक नहीं आती, कोई आवाज तक नहीं आती, कितने सुनसान से जजीरे हैं। वाह वाह। याद बचपन के लालाजारों में, याद बचपन के लालाजारों में, अब भी जुगनू पकड़ते रहते हैं। बैठते हैं शजर के साये में, बैठते हैं शजर के साये में, और पत्ते ही गिरने लगते हैं। इस जहां से परे कहीं राशिद, इस जहां से परे कहीं राशिद, जिंदगी के हसीन मेले हैं। वाह वाह। बहुत खूब बहुत खूब। और इस इरशाद साहब से हम मुल्तमिस से वो अपना कलाम सुनाए। तो नाते रुबाई से आगाज करूंगा मैं। हाँ जी इरशाद। इरशाद
عالم جو ہیں ان سب پر احسان رب، عالم جو ہیں ان سب پر احسان رب، رہبر بھیجے بڑی ضرورت جب جب، پر آقا کی خاص سے کتنی آمد بھی، پر آقا کی خاص سے کتنی آمد بھی، ان کی رحمت کے سائے میں شامل تھا۔ واہ واہ واہ، بہت شکریہ شکریہ۔ ایک اور ربائی جو ہے آپ حضرات کی سماعتوں کی نظر، چھن جائے گا سر سے تیرے عنبر دیکھ، چھن جائے گا سر سے تیرے عنبر دیکھ، سولی پر لٹکائیں گے تو دیکھ دیکھ، سچ کہنا دشوار ہے کتنا جانے گا، سچ کہنا دشوار ہے کتنا جانے گا، اس راہ پر چل کر تو بھی کھات ہو کر دیکھ۔ واہ واہ واہ، بہت شکریہ بہت شکریہ۔ ایک اور ربائی، یہ تو کہتے ہیں کہ ربائی کی صنف جو ہے وزن کے اعتبار سے، ظہور کے اعتبار سے کی جاتی ہے، لیکن میں اس کام کو اور تھوڑا سخت کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، ربائی میں محاوروں کے استعمال جو ہے اس کی کوشش کر رہا ہوں۔ تو کوشش ہے کی نظر، نسل آدم نے بدلی ہے یہ کیسی چال، نسل آدم نے بدلی ہے یہ کیسی چال، بن مطلب کچھ کہنا اونچے حال، پر ہم اپنے آپ سے اب بھی کہتے ہیں سن عارض نیکی کر دریا میں ڈال۔ کیا بات ہے، شکریہ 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 شکریہ۔ تو ایک غزل پیش خدمت ہے، ارشاد ارشاد۔ مطلب ہے ہجر کی راتوں میں چبھتی یوں بھی تنہائی گئی، ہجر کی راتوں میں چبھتی یوں بھی تنہائی گئی، آنکھ نم ہو کر لگی وہ خواب میں آئی گئی۔ واہ واہ، ہجر کی راتوں میں چبھتی یوں بھی تنہائی گئی، آنکھ نم ہو کر لگی وہ خواب میں آئی گئی، دیکھ کر جب صداقت دیکھ پاتی ہے نہیں، دیکھ کر بھی جب صداقت دیکھ پاتی ہے نہیں، ایسی آنکھیں ہیں برابر جن کی بینائی نہیں، دیکھ کر بھی جب صداقت دیکھ پاتی ہے نہیں، ایسی آنکھیں ہیں برابر جن کی بینائی گئی، اس کے چھونے سے کمی کیوں درد میں ہوتی نہیں۔ ایسا صاحب آدمی صاحب بطور خاص، چھونے سے کمی کیوں درد میں ہوتی نہیں، اس کے چھونے سے کمی کیوں درد میں ہوتی نہیں، کیا مسیحا وہ نہیں یا پھر مسیحا دی گئی۔ واہ واہ واہ، بہت خوب، بہت شکریہ بہت شکریہ۔ اس کے چھونے سے کمی کیوں درد میں ہوتی نہیں، کیا مسیحا وہ نہیں یا پھر مسیح بھی، رنج کے صحرا میں بھی تھی کس قدر ہم کو عزیز، رنج کے صحرا میں بھی تھی کس قدر ہم کو عزیز، لاش تیری یاد کی ہم سے نہ دفنائی گئی۔ واہ واہ، بہت خوب بہت خوب۔ اب ہم رنج کے صحرا میں بھی تھی کس قدر ہم کو عزیز، لاش تیری یاد کی ہم سے نہ دفنائی گئی، اور گھر بستی میں اکیلا تھا نہیں میرا میاں، گھر تو بستی میں اکیلا تھا نہیں میرا میاں، تھی نہ جانے سوچ کر کیا آگ بھڑکائی گئی۔ بہت خوب۔ مکتا کیا بتاؤں مجھ سے اس کو تھی رفاقت کس قدر، کیا بتاؤں مجھ سے اس کو تھی رفاقت کس قدر، میں گیا عارض جہاں وہاں ساتھ رسوائی گئی، واہ واہ، بہت خوب، میں گیا عارض جہاں وہاں ساتھ رسوائی گئی، بہت خوب۔ ہجر کی راتوں میں ہوتی یوں بھی تنہائی گئی، آنکھ نم ہو کر لگی وہ خواب میں آئی گئی۔ بہت خوب۔ اب ہم اس محفل کو آگے بڑھانے کے لیے مہمان وقار محترم احمد علی بارکی صاحب سے ملتمس ہے کہ وہ ہمیں اپنے کلام سے محظوظ فرمائے۔ احمد علی بارکی صاحب۔ غلط سے پہلے میں چند شعرات کی ارشاد ارشاد۔ آپ کی بڑا چاہوں گا
آج اردو ورلڈ ہے کشمیر میں سرگرم تھا، آج اردو ورلڈ ہے کشمیر میں سرگرم کار، جس کی بدمارائیاں ہیں باعث سر استقرار، جس کی بدمارائیاں ہیں باعث سر استقرار، آن لائن کر کے برپا آج ایک ادبی نصیب، اردو کی ادبی سزا یہ کر رہی ہے ساتھ ساتھ، اردو کی ادبی سزا یہ کر رہی ہے ساتھ ساتھ، انفارمیشن ٹیکنالوجی کا استعمال، انفارمیشن ٹیکنالوجی کا استعمال دہلی سے ہے اب شریک بد اس میں ساختار ہے، دہلی سے ہے اب شریک بد اس میں ساختار، ان کا برقی آدمی ہے صرف یوز سے بدلتا، ان کا برقی آدمی ہے صرف دن سے بدلتا، آج حاضر میں جہاں اردو کے ہیں خدمت گزار، آج حاضر میں بہت جہاں اردو کے ہیں خدمت گزار، اب بہت خوب منظوم آدمی نامک جو بدل سماجتے ہیں، آپ رہتے ہوئے بے شمار آدمی، آپ رہتے ہوئے بے شمار آدمی، مجھ میں سیماب ہے بے قرار آدمی، مجھ سے سیماب ہے بے قرار آدمی، ہجر میں کھو کے صبر و قرار آدمی، ہجر میں کھو کے صبر و قرار آدمی، جب تک حاصل کرے انتظار آدمی، جب تک حاصل کرے انتظار آدمی، مجبور اپنا وقار آدمی، مجبور اپنا وقار آدمی، کیوں پشت کرتا ہے وار آدمی، کیوں پشت کرتا ہے وار آدمی، ڈھونڈتا ہے ہر ایک سن ذہنی سکون، ڈھونڈتا ہے ہر ایک سن ذہنی سکون، پھر بھی تنہائیوں کا شکار آدمی، پھر بھی تنہائیوں کا شکار آدمی، مارو در پر یہ مرتا شکریہ، مارو در پر یہ مرتا سارا جہاں، مارو در پر یہ مرتا سارا جہاں، یہ بتاؤ کرے کس سے پیار آدمی، یہ بتاؤ کرے کس سے پیار آدمی، ننگے انسانیت ہے یہ نوے بسط، ننگے انسانیت ہے یہ نوے بسط، کس سے آخر کرے انحصار آدمی، کس سے آخر کرے انحصار آدمی، چاہتا ہے یہ تفسیر کر لے جہاں، چاہتا ہے یہ تفسیر کر لے جہاں، درد ہے ایک مشتے غبار آدمی، درد ہے ایک مشتے غبار آدمی، ابن آدم کو حاصل ہو جس سے شرف، ابن آدم کو حاصل ہو جس سے شرف ہے وہی باعث افتخار آدمی، اور وہی باعث شکریہ ہے وہی باعث افتخار آدمی، کام یہ اپنے حسن عمل سے اگر، کام یہ اپنے حسن عمل سے اگر دست قدرت کہے شاہکار آدمی، بہت قدرت ہے شاہکار آدمی، بھول بیٹھا ہے اپنی حقیقت کو، بھول بیٹھا ہے اپنی حقیقت کو، چند سانسیں لیے مستعار آدمی، چند سانسیں لیے مستعار آدمی، یہ دیتا نہیں ہے جو برقی اسے، یہ دیتا نہیں ہے جو برقی اسے، کر رہا ہے وہی بار بار آدمی، کر رہا ہے وہی بار بار آدمی، کر رہا ہے وہی بار بار آدمی، بات کرتے ہوئے بہت شمار آدمی جس سے سیماب ہے بقرار آدمی۔ بہت خوب، شکریہ محسوس کیا کہ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیوانہ پیدا۔ اب ہم اس مشاعرے کے آخر میں مشاعرے کی زینت بڑھانے کے لیے صدر محفل محترم عادل اشرف صاحب سے ملتمس ہے کہ آپ اپنے کلام سے ہمیں محظوظ فرمائے۔ محترم عادل اشرف صاحب۔ وعلیکم السلام۔ آپ کے ساتھ بہت سے آن لائن مشاعرے میں ہم نے شرکت کی ہے، کا مسئلہ ہے ارشاد۔
सबा गुलाब कली गुंचगी, मजाक है क्या? सबा गुलाब कली गुंचगी, मजाक है क्या? लघु है रकम शायरी, मजाक है क्या? क्या बात है, बहुत अच्छा वाह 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 वाह। मुझे तो नूर नजर आता है अंधेरे में, मुझे तो नूर नजर आता है अंधेरे में, खुदा का बंदा हूँ मैं, बंदगी मजाक है क्या? मजाक, बहुत अच्छा, जिंदाबाद जिंदाबाद। खुदा ही खैर करे, लबे निगार हुए तर, खुदा ही खैर करे, गुलों की आफत पे है ताजगी, मजाक है क्या? क्या कहने भाई, क्या कहने भाई, क्या कहने? लबे निगार हुए तर, खुदा ही खैर करे, गुलों की आग पे है ताजगी, मजाक है क्या? हवा के दोष पे जलता है ये चरागे अना, हवा के दोष पे जलता है ये चरागे अना, खुदी मजाक नहीं खुद सरी, मजाक है क्या? बहुत अच्छा, शुक्रिया। शुक्रिया। जमाल अक्स के पीछे आया भी रोशन भी, जमाल अक्स के पीछे आया भी रोशन भी, है आईने में वही नाज़की, मजाक है क्या? जमाल अक्स के पीछे आया भी रोशन भी, है आईने में वही नाज़की, मजाक है क्या? जिससे हुई है मेरी जिंदगी बहुत रोशन, जिसे हुई है मेरी जिंदगी बहुत रोशन, हिसारे जात की है रोशनी, मजाक है क्या? मजाक है, क्या कहने, क्या कहने। अब मक्ता मुलाहिजा फरमाइए। किया है सजदा फरिश्तों ने भी इसे आदिल, किया है सजदा फरिश्तों ने भी इसे आदिल, किसी का होना यहाँ आदमी, मजाक है क्या? बहुत अच्छा, किया है सजदा फरिश्तों ने भी इसे आदिल, किसी का होना आदमी, मजाक है क्या? सबा बहुत कली गुंचगी, मजाक है क्या? लहू लहू है रकम शायरी, मजाक है क्या? बहुत अच्छा, बहुत खूब, बहुत खूब। एक और गजल के चार, हाँ, इरशाद इरशाद फरमाइए। इरशाद। इसमें आकर सबा को हम सुनाएंगे गजल, इसमें आकर सबा को हम सुनाएंगे गजल, घोल कर शबनम में फूलों को सुनाएंगे गजल, वजद में वाह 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 सुनाएंगे गजल, फूल घोल कर शबनम में फूलों को सुनाएंगे गजल, गजल। अब एक और मतलब मैं फरमाई। इरशाद इरशाद इरशाद। फिर किसी मोहन की मुरली पर सुनाएंगे गजल, फिर किसी मोहन की मुरली पर सुनाएंगे गजल, फिर किसी राधा की जुल्फों में सुनाएंगे गजल। क्या करें, क्या करें, गंगा जमनी बताइए। यहाँ की सब गिलाफों में सजाएंगे गजल, जिसमें जहाँ के सब गिलाफों में सजाएंगे गजल, सख्त बहरों की जमीनों में उगाएंगे गजल। वाह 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 वाह, क्या करेंगे, जिंदाबाद भाई, क्या कहेंगे। गिलाफों में सजाएंगे गजल, सख्त बहरों की जमीनों में उगाएंगे गजल, एक दिन शाखे हिना से उतारेंगे गजल, एक दिन शाखे हिना से उतारेंगे गजल, दस्ते नाजुक पर सुखन के फिर पहुंचाएंगे गजल। क्या कहने, मुनहरिफ घर की से मुनहरिफ में यहाँ गजल की दो लिखा
منحرف بھی ہے یہاں کتنے غزل کے دوستی سب حریفوں کے جگر میں ہم اتاریں گے غزل. کیا کہنے بھائی, منحرف بھی ہے یہاں کتنے غزل کے دوستوں سب حریفوں کے جگر میں ہم اتاریں گے غزل. شیشے دل میں اتاریں گے ہنر کے نازکی, شیشے دل میں اتاریں گے ہنر کے نازکی, پھول کی نازک ہتھیلی پر سجائیں گے غزل. لوگ اٹھائیں گے چمن سے پھول کلیاں اور گلاب, لوگ اٹھائیں گے چمن سے پھول کلیاں اور گلاب, اگر ہوں گے وہاں تو ہم اٹھائیں گے غزل. ایک اور جن کی نیت میں خلوص و مہر کا دریا بہے, جن کی نیت میں خلوص و مہر کا دریا بہے, وہ کسی بھی ذات کے ہوں کیا بلائیں گے غزل. کیا کہنے بھائی, کیا کہنے, واہ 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 واہ, بہت عمدہ بہت عمدہ. کسی بھی ذات کے ہوں کیا بلائیں گے غزل. لفظ بیچیں گے خریدیں گے محبت کے سخن, کے سخن استعاروں کے سفر میں ہم سنائیں گے غزل. اب یہ شعر ملاحظہ فرمائیے. پیار کے سجدے کریں گے تو گریں گے بت ہزار, پیار کے سجدے کریں گے تو گریں گے بت ہزار, آستینوں میں ہماری ہم چھپائیں گے غزل. سبا کو ہم سنائیں گے غزل, گول کر شبنم میں پھولوں کو کھلائیں گے غزل. بہت شکریہ بہت شکریہ بہت شکریہ. بہت خوبصورت روپ گلگداز کلام سماعت ہوئی. اردو ورلڈ سری نگر مہمان خصوصی محترم عادل اشرف صاحب اور مہمان ذی وقار محترم احمد علی بارکی صاحب اور تمام شعراء کرام کے فردن مشکور و ممنون ہے کہ آپ نے اس محفل میں حصہ لے کر اس محفل کو رونق بخشی ہے. انشاءاللہ ایسی محفلیں سائزتی رہے گی. آپ کی دعاؤں کے طلبگار ہیں. شکریہ. وسلام.